Я хочу всем сердцем поверить в это. Нет, не нужно заполнять свое сердце такими пустыми мыслями. Ладно. Скоро станет известно, осталось немного. Надеюсь. Я пойду, немного отдохну. Посидела бы. Я очень устала, спасибо. Как-нибудь в другой раз. Я правда хотел бы помочь. Надеюсь, поможешь. Ты что-то скрываешь от меня. Но рано или поздно я узнаю. Я просто развлекаюсь. Давай, пойдем уже, у нас много дел. У нас много дел. Давай, пойдем. Да. Правда? Слышать больно? Я сейчас пожелаю тебе кое-что очень хорошее. Конечно. Надеюсь, ты очень сильно влюбишься и будешь бегать за ней, а мы на тебя посмотрим. Пусть начнется катастрофа. आयान के जाने के बाद जोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया, मगर जोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, जोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांसें अटक गई। आयान, आवाज जोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाज़ी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमजोर, मगर वापस आ चुका था। जोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। जोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। जोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात जोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया, और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए हिस्से जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, जोया, क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? जोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद जोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया, मगर जोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, जोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांसें अटक गई। आयान, आवाज जोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाज़ी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमजोर, मगर वापस आ चुका था। जोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। जोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। जोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात जोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया, और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए हिस्से जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, जोया, क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? जोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद जोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया।
लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया। मगर ज़ोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज़, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, ज़ोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांसें अटक गई। आयान, आवाज़ ज़ोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाज़ी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमज़ोर मगर वापस आ चुका था। ज़ोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज़ निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। ज़ोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। ज़ोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात ज़ोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए हिस्से जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, ज़ोया क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? ज़ोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद ज़ोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया। मगर ज़ोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज़, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, ज़ोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांसें अटक गई। आयान, आवाज़ ज़ोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाज़ी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमज़ोर मगर वापस आ चुका था। ज़ोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज़ निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। ज़ोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। ज़ोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात ज़ोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए हिस्से जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, ज़ोया क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? ज़ोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद ज़ोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया। मगर ज़ोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज़, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, ज़ोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांसें अटक गई। आयान, आवाज़ ज़ोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाज़ी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमज़ोर मगर वापस आ चुका था। ज़ोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज़ निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। ज़ोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। ज़ोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात ज़ोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए हिस्से जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, ज़ोया क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? ज़ोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद ज़ोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत
اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کڑا تھا۔ سان سے اٹک گئی۔ آیان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ آیان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ آیان مسکرایا، وہی پرانی نرم مسکراہٹ۔ ڈاکٹرز نے غلط بتایا تھا، میں بچ گیا، مگر سب سے پہلے تمہیں اپنی حالت میں نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ زویا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تم نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا آیان، میں مر گئی تھی اس دن۔ آیان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا، میں واپس آیا ہوں کیونکہ وعدہ ٹوٹا نہیں تھا، صرف دیر سے پورا ہوا۔ اس رات زویا نے پہلی بار آیان کے کندھے پر سر رکھ کر رویا، اور آیان نے پہلی بار اس کے آنسو صاف کیے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے ٹوٹے ہوئے حصے جوڑ رہے ہو۔ مگر دلوں کا موسم بدل گیا۔ اگلی صبح آیان نے عیسیٰ سے کہا، زویا کیا ہم دوبارہ شروع کر سکتے ہیں؟ زویا نے اس کی طرف دیکھا، پیار، درد، گلہ سب ایک ساتھ۔ پھر سر جھکا کر کہا، ہاں، مگر اس بار کھونے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ آیان نے اس کا ہاتھ چومے، اب کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ آیان کے جانے کے بعد زویا کی زندگی ٹوٹے ہوئے لفظوں کی طرح بکھر گئی، مگر وقت نے اسے لکھنے کی ہمت دی۔ اس کی کتاب خاموش وعدہ نے شہر میں تہلکہ مچا دیا۔ لوگوں نے اس کی کہانی میں اپنی تکلیف، اپنی محبت اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کڑا تھا۔ سان سے اٹک گئی۔ آیان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ آیان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ آیان مسکرایا، وہی پرانی نرم مسکراہٹ۔ ڈاکٹرز نے غلط بتایا تھا، میں بچ گیا، مگر سب سے پہلے تمہیں اپنی حالت میں نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ زویا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تم نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا آیان، میں مر گئی تھی اس دن۔ آیان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا، میں واپس آیا ہوں کیونکہ وعدہ ٹوٹا نہیں تھا، صرف دیر سے پورا ہوا۔ اس رات زویا نے پہلی بار آیان کے کندھے پر سر رکھ کر رویا، اور آیان نے پہلی بار اس کے آنسو صاف کیے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے ٹوٹے ہوئے حصے جوڑ رہے ہو۔ مگر دلوں کا موسم بدل گیا۔ اگلی صبح آیان نے عیسیٰ سے کہا، زویا کیا ہم دوبارہ شروع کر سکتے ہیں؟ زویا نے اس کی طرف دیکھا، پیار، درد، گلہ سب ایک ساتھ۔ پھر سر جھکا کر کہا، ہاں، مگر اس بار کھونے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ آیان نے اس کا ہاتھ چومے، اب کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ آیان کے جانے کے بعد زویا کی زندگی ٹوٹے ہوئے لفظوں کی طرح بکھر گئی، مگر وقت نے اسے لکھنے کی ہمت دی۔ اس کی کتاب خاموش وعدہ نے شہر میں تہلکہ مچا دیا۔ لوگوں نے اس کی کہانی میں اپنی تکلیف، اپنی محبت اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کڑا تھا۔ سان سے اٹک گئی۔ آیان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ آیان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ آیان مسکرایا، وہی پرانی نرم مسکراہٹ۔ ڈاکٹرز نے غلط بتایا تھا، میں بچ گیا، مگر سب سے پہلے تمہیں اپنی حالت میں نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ زویا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تم نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا آیان، میں مر گئی تھی اس دن۔ آیان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا، میں واپس آیا ہوں کیونکہ وعدہ ٹوٹا نہیں تھا، صرف دیر سے پورا ہوا۔ اس رات زویا نے پہلی بار آیان کے کندھے پر سر رکھ کر رویا، اور آیان نے پہلی بار اس کے آنسو صاف کیے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے ٹوٹے ہوئے حصے جوڑ رہے ہو۔ مگر دلوں کا موسم بدل گیا۔ اگلی صبح آیان نے عیسیٰ سے کہا، زویا کیا ہم دوبارہ شروع کر سکتے ہیں؟ زویا نے اس کی طرف دیکھا، پیار، درد، گلہ سب ایک ساتھ۔ پھر سر جھکا کر کہا، ہاں، مگر اس بار کھونے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ آیان نے اس کا ہاتھ چومے، اب کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ آیان کے جانے کے بعد زویا کی زندگی ٹوٹے ہوئے لفظوں کی طرح بکھر گئی، مگر وقت نے اسے لکھنے کی ہمت دی۔ اس کی کتاب خاموش وعدہ نے شہر میں تہلکہ مچا دیا۔
लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया। मगर ज़ोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, ज़ोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांस से अटक गई। आयान, आवाज ज़ोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाज़ी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमजोर मगर वापस आ चुका था। ज़ोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। ज़ोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। ज़ोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात ज़ोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए हिस्से जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, ज़ोया, क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? ज़ोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद ज़ोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया। मगर ज़ोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, ज़ोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांस से अटक गई। आयान, आवाज ज़ोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाज़ी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमजोर मगर वापस आ चुका था। ज़ोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। ज़ोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। ज़ोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात ज़ोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए हिस्से जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, ज़ोया, क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? ज़ोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद ज़ोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया। मगर ज़ोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, ज़ोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांस से अटक गई। आयान, आवाज ज़ोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाज़ी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमजोर मगर वापस आ चुका था। ज़ोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। ज़ोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। ज़ोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात ज़ोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए हिस्से जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, ज़ोया, क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? ज़ोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद ज़ोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत
اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کھڑا تھا۔ سانس سے اٹک گئی۔ ایان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ ایان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ ایان مسکرایا، وہی پرانی نرم مسکراہٹ۔ ڈاکٹرز نے غلط بتایا تھا، میں بچ گیا، مگر سب سے پہلے تمہیں اپنی حالت میں نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ زویا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تم نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا ایان، میں مر گئی تھی اس دن۔ ایان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا، میں واپس آیا ہوں کیونکہ وعدہ ٹوٹا نہیں تھا، صرف دیر سے پورا ہوا۔ اس رات زویا نے پہلی بار ایان کے کندھے پر سر رکھ کر رویا، اور ایان نے پہلی بار اس کے آنسو صاف کیے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے ٹوٹے ہوئے حصے جوڑ رہے ہو۔ مگر دلوں کا موسم بدل گیا۔ اگلی صبح ایان نے عیسیٰ سے کہا، زویا کیا ہم دوبارہ شروع کر سکتے ہیں؟ زویا نے اس کی طرف دیکھا، پیار، درد، گلہ سب ایک ساتھ۔ پھر سر جھکا کر کہا، ہاں، مگر اس بار کھونے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ ایان نے اس کا ہاتھ چومے، اب کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ ایان کے جانے کے بعد زویا کی زندگی ٹوٹے ہوئے لفظوں کی طرح بکھر گئی، مگر وقت نے اسے لکھنے کی ہمت دی۔ اس کی کتاب خاموش وعدہ نے شہر میں تہلکہ مچا دیا۔ لوگوں نے اس کی کہانی میں اپنی تکلیف، اپنی محبت اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کھڑا تھا۔ سانس سے اٹک گئی۔ ایان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ ایان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ ایان مسکرایا، وہی پرانی نرم مسکراہٹ۔ ڈاکٹرز نے غلط بتایا تھا، میں بچ گیا، مگر سب سے پہلے تمہیں اپنی حالت میں نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ زویا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تم نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا ایان، میں مر گئی تھی اس دن۔ ایان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا، میں واپس آیا ہوں کیونکہ وعدہ ٹوٹا نہیں تھا، صرف دیر سے پورا ہوا۔ اس رات زویا نے پہلی بار ایان کے کندھے پر سر رکھ کر رویا، اور ایان نے پہلی بار اس کے آنسو صاف کیے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے ٹوٹے ہوئے حصے جوڑ رہے ہو۔ مگر دلوں کا موسم بدل گیا۔ اگلی صبح ایان نے عیسیٰ سے کہا، زویا کیا ہم دوبارہ شروع کر سکتے ہیں؟ زویا نے اس کی طرف دیکھا، پیار، درد، گلہ سب ایک ساتھ۔ پھر سر جھکا کر کہا، ہاں، مگر اس بار کھونے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ ایان نے اس کا ہاتھ چومے، اب کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ ایان کے جانے کے بعد زویا کی زندگی ٹوٹے ہوئے لفظوں کی طرح بکھر گئی، مگر وقت نے اسے لکھنے کی ہمت دی۔ اس کی کتاب خاموش وعدہ نے شہر میں تہلکہ مچا دیا۔ لوگوں نے اس کی کہانی میں اپنی تکلیف، اپنی محبت اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کھڑا تھا۔ سانس سے اٹک گئی۔ ایان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ ایان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ ایان مسکرایا، وہی پرانی نرم مسکراہٹ۔ ڈاکٹرز نے غلط بتایا تھا، میں بچ گیا، مگر سب سے پہلے تمہیں اپنی حالت میں نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ زویا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تم نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا ایان، میں مر گئی تھی اس دن۔ ایان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا، میں واپس آیا ہوں کیونکہ وعدہ ٹوٹا نہیں تھا، صرف دیر سے پورا ہوا۔ اس رات زویا نے پہلی بار ایان کے کندھے پر سر رکھ کر رویا، اور ایان نے پہلی بار اس کے آنسو صاف کیے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے ٹوٹے ہوئے حصے جوڑ رہے ہو۔ مگر دلوں کا موسم بدل گیا۔ اگلی صبح ایان نے عیسیٰ سے کہا، زویا کیا ہم دوبارہ شروع کر سکتے ہیں؟ زویا نے اس کی طرف دیکھا، پیار، درد، گلہ سب ایک ساتھ۔ پھر سر جھکا کر کہا، ہاں، مگر اس بار کھونے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ ایان نے اس کا ہاتھ چومے، اب کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ ایان کے جانے کے بعد زویا کی زندگی ٹوٹے ہوئے لفظوں کی طرح بکھر گئی، مگر وقت نے اسے لکھنے کی ہمت دی۔ اس کی کتاب خاموش وعدہ نے شہر میں تہلکہ مچا دیا۔ لوگوں نے اس کی کہانی میں اپنی تکلیف، اپنی محبت
اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کھڑا تھا۔ سانسیں اٹک گئی۔ ایان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ ایان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ ایان مسکرایا، وہی پرانی نرم مسکراہٹ۔ ڈاکٹرز نے غلط بتایا تھا، میں بچ گیا، مگر سب سے پہلے تمہیں اپنی حالت میں نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ زویا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تم نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا ایان، میں مر گئی تھی اس دن۔ ایان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا، میں واپس آیا ہوں کیونکہ وعدہ ٹوٹا نہیں تھا، صرف دیر سے پورا ہوا۔ اس رات زویا نے پہلی بار ایان کے کندھے پر سر رکھ کر رویا، اور ایان نے پہلی بار اس کے آنسو صاف کیے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے ٹوٹے ہوئے حصے جوڑ رہے ہو۔ مگر دلوں کا موسم بدل گیا۔ اگلی صبح ایان نے عیسیٰ سے کہا، زویا کیا ہم دوبارہ شروع کر سکتے ہیں؟ زویا نے اس کی طرف دیکھا، پیار، درد، گلہ سب ایک ساتھ۔ پھر سر جھکا کر کہا، ہاں، مگر اس بار کھونے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ ایان نے اس کا ہاتھ چومے، اب کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ ایان کے جانے کے بعد زویا کی زندگی ٹوٹے ہوئے لفظوں کی طرح بکھر گئی، مگر وقت نے اسے لکھنے کی ہمت دی۔ اس کی کتاب خاموش وعدہ نے شہر میں تہلکہ مچا دیا۔ لوگوں نے اس کی کہانی میں اپنی تکلیف، اپنی محبت اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کھڑا تھا۔ سانسیں اٹک گئی۔ ایان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ ایان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ ایان مسکرایا، وہی پرانی نرم مسکراہٹ۔ ڈاکٹرز نے غلط بتایا تھا، میں بچ گیا، مگر سب سے پہلے تمہیں اپنی حالت میں نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ زویا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تم نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا ایان، میں مر گئی تھی اس دن۔ ایان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا، میں واپس آیا ہوں کیونکہ وعدہ ٹوٹا نہیں تھا، صرف دیر سے پورا ہوا۔ اس رات زویا نے پہلی بار ایان کے کندھے پر سر رکھ کر رویا، اور ایان نے پہلی بار اس کے آنسو صاف کیے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے ٹوٹے ہوئے حصے جوڑ رہے ہو۔ مگر دلوں کا موسم بدل گیا۔ اگلی صبح ایان نے عیسیٰ سے کہا، زویا کیا ہم دوبارہ شروع کر سکتے ہیں؟ زویا نے اس کی طرف دیکھا، پیار، درد، گلہ سب ایک ساتھ۔ پھر سر جھکا کر کہا، ہاں، مگر اس بار کھونے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ ایان نے اس کا ہاتھ چومے، اب کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ ایان کے جانے کے بعد زویا کی زندگی ٹوٹے ہوئے لفظوں کی طرح بکھر گئی، مگر وقت نے اسے لکھنے کی ہمت دی۔ اس کی کتاب خاموش وعدہ نے شہر میں تہلکہ مچا دیا۔ لوگوں نے اس کی کہانی میں اپنی تکلیف، اپنی محبت اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کھڑا تھا۔ سانسیں اٹک گئی۔ ایان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ ایان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ ایان مسکرایا، وہی پرانی نرم مسکراہٹ۔ ڈاکٹرز نے غلط بتایا تھا، میں بچ گیا، مگر سب سے پہلے تمہیں اپنی حالت میں نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ زویا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تم نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا ایان، میں مر گئی تھی اس دن۔ ایان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا، میں واپس آیا ہوں کیونکہ وعدہ ٹوٹا نہیں تھا، صرف دیر سے پورا ہوا۔ اس رات زویا نے پہلی بار ایان کے کندھے پر سر رکھ کر رویا، اور ایان نے پہلی بار اس کے آنسو صاف کیے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے ٹوٹے ہوئے حصے جوڑ رہے ہو۔ مگر دلوں کا موسم بدل گیا۔ اگلی صبح ایان نے عیسیٰ سے کہا، زویا کیا ہم دوبارہ شروع کر سکتے ہیں؟ زویا نے اس کی طرف دیکھا، پیار، درد، گلہ سب ایک ساتھ۔ پھر سر جھکا کر کہا، ہاں، مگر اس بار کھونے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ ایان نے اس کا ہاتھ چومے، اب کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ ایان کے جانے کے بعد زویا کی زندگی ٹوٹے ہوئے لفظوں کی طرح بکھر گئی، مگر وقت نے اسے لکھنے کی ہمت دی۔ اس کی کتاب خاموش وعدہ نے شہر میں تہلکہ مچا دیا۔
लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया। मगर जोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, जोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांस से अटक गई। आयान, आवाज जोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाजी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमजोर मगर वापस आ चुका था। जोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। जोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। जोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात जोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए इससे जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, जोया क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? जोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद जोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया। मगर जोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, जोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांस से अटक गई। आयान, आवाज जोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाजी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमजोर मगर वापस आ चुका था। जोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। जोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। जोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात जोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए इससे जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, जोया क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? जोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद जोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया। मगर जोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, जोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांस से अटक गई। आयान, आवाज जोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाजी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमजोर मगर वापस आ चुका था। जोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। जोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। जोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात जोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए इससे जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, जोया क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? जोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद जोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया।
लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया। मगर जोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, जोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांसें अटक गई। आयान, आवाज जोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाज़ी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमजोर मगर वापस आ चुका था। जोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। जोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। जोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात जोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए हिस्से जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, जोया क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? जोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद जोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया। मगर जोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, जोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांसें अटक गई। आयान, आवाज जोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाज़ी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमजोर मगर वापस आ चुका था। जोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। जोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। जोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात जोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए हिस्से जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, जोया क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? जोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद जोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत और अपना इंतजार तलाश कर लिया। मगर जोया के दिल में एक ख्याल था जो किसी ताले, किसी लफ्ज, किसी दुआ से पूरा नहीं हो रहा था। एक शाम जब बारिश फिर से दरवाजे पर पड़ी, जोया ने महसूस किया कि घर में कोई खामोश हरकत है। उसने इस तरह से मुड़कर देखा, दरवाजे में एक साया खड़ा था। सांसें अटक गई। आयान, आवाज जोया की थी मगर यकीन उसके साथ नहीं था। साया आगे बढ़ा, बल्कि रोशनी में चेहरा वाज़ी हुआ। आयान जिंदा, थका हुआ, कमजोर मगर वापस आ चुका था। जोया चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक लफ्ज निकाला, ये कैसे? आयान मुस्कुराया, वही पुरानी नरम मुस्कुराहट। डॉक्टर्स ने गलत बताया था, मैं बच गया, मगर सबसे पहले तुम्हें अपनी हालत में नहीं दिखाना चाहता था। जोया की आंखों से आंसू बह निकले, तुमने मुझे अकेला छोड़ दिया था आयान, मैं मर गई थी उस दिन। आयान ने धीरे से उसका हाथ थाम लिया। जोया, मैं वापस आया हूँ क्योंकि वादा टूटा नहीं था, सिर्फ देर से पूरा हुआ। उस रात जोया ने पहली बार आयान के कंधे पर सर रख कर रोया और आयान ने पहली बार उसके आंसू साफ किए, जैसे दोनों एक दूसरे के टूटे हुए हिस्से जोड़ रहे हो। मगर दिलों का मौसम बदल गया। अगली सुबह आयान ने ईसा से कहा, जोया क्या हम दोबारा शुरू कर सकते हैं? जोया ने उसकी तरफ देखा, प्यार, दर्द, गिला सब एक साथ। फिर सर झुकाकर कहा, हाँ, मगर उस बार खोने का डर नहीं होना चाहिए। आयान ने उसका हाथ छूमे, अब कभी नहीं, कभी भी नहीं। आयान के जाने के बाद जोया की जिंदगी टूटे हुए लफ्जों की तरह बिखर गई, मगर वक्त ने उसे लिखने की हिम्मत दी। उसकी किताब खामोश वादा ने शहर में तहलका मचा दिया। लोगों ने उसकी कहानी में अपनी तकलीफ, अपनी मोहब्बत
اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کھڑا تھا۔ سانسیں اٹک گئی۔ ایان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ ایان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ ایان مسکرایا، وہی پرانی نرم مسکراہٹ۔ ڈاکٹرز نے غلط بتایا تھا، میں بچ گیا، مگر سب سے پہلے تمہیں اپنی حالت میں نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ زویا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تم نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا ایان، میں مر گئی تھی اس دن۔ ایان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا، میں واپس آیا ہوں کیونکہ وعدہ ٹوٹا نہیں تھا، صرف دیر سے پورا ہوا۔ اس رات زویا نے پہلی بار ایان کے کندھے پر سر رکھ کر رویا، اور ایان نے پہلی بار اس کے آنسو صاف کیے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے ٹوٹے ہوئے حصے جوڑ رہے ہو۔ مگر دلوں کا موسم بدل گیا۔ اگلی صبح ایان نے عیسیٰ سے کہا، زویا کیا ہم دوبارہ شروع کر سکتے ہیں؟ زویا نے اس کی طرف دیکھا، پیار، درد، گلا سب ایک ساتھ۔ پھر سر جھکا کر کہا، ہاں، مگر اس بار کھونے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ ایان نے اس کا ہاتھ چومے، اب کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ ایان کے جانے کے بعد زویا کی زندگی ٹوٹے ہوئے لفظوں کی طرح بکھر گئی، مگر وقت نے اسے لکھنے کی ہمت دی۔ اس کی کتاب خاموش وعدہ نے شہر میں تہلکہ مچا دیا۔ لوگوں نے اس کی کہانی میں اپنی تکلیف، اپنی محبت اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کھڑا تھا۔ سانسیں اٹک گئی۔ ایان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ ایان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ ایان مسکرایا، وہی پرانی نرم مسکراہٹ۔ ڈاکٹرز نے غلط بتایا تھا، میں بچ گیا، مگر سب سے پہلے تمہیں اپنی حالت میں نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ زویا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تم نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا ایان، میں مر گئی تھی اس دن۔ ایان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا، میں واپس آیا ہوں کیونکہ وعدہ ٹوٹا نہیں تھا، صرف دیر سے پورا ہوا۔ اس رات زویا نے پہلی بار ایان کے کندھے پر سر رکھ کر رویا، اور ایان نے پہلی بار اس کے آنسو صاف کیے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے ٹوٹے ہوئے حصے جوڑ رہے ہو۔ مگر دلوں کا موسم بدل گیا۔ اگلی صبح ایان نے عیسیٰ سے کہا، زویا کیا ہم دوبارہ شروع کر سکتے ہیں؟ زویا نے اس کی طرف دیکھا، پیار، درد، گلا سب ایک ساتھ۔ پھر سر جھکا کر کہا، ہاں، مگر اس بار کھونے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ ایان نے اس کا ہاتھ چومے، اب کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ ایان کے جانے کے بعد زویا کی زندگی ٹوٹے ہوئے لفظوں کی طرح بکھر گئی، مگر وقت نے اسے لکھنے کی ہمت دی۔ اس کی کتاب خاموش وعدہ نے شہر میں تہلکہ مچا دیا۔ لوگوں نے اس کی کہانی میں اپنی تکلیف، اپنی محبت اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کھڑا تھا۔ سانسیں اٹک گئی۔ ایان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ ایان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ ایان مسکرایا، وہی پرانی نرم مسکراہٹ۔ ڈاکٹرز نے غلط بتایا تھا، میں بچ گیا، مگر سب سے پہلے تمہیں اپنی حالت میں نہیں دکھانا چاہتا تھا۔ زویا کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، تم نے مجھے اکیلا چھوڑ دیا تھا ایان، میں مر گئی تھی اس دن۔ ایان نے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ زویا، میں واپس آیا ہوں کیونکہ وعدہ ٹوٹا نہیں تھا، صرف دیر سے پورا ہوا۔ اس رات زویا نے پہلی بار ایان کے کندھے پر سر رکھ کر رویا، اور ایان نے پہلی بار اس کے آنسو صاف کیے، جیسے دونوں ایک دوسرے کے ٹوٹے ہوئے حصے جوڑ رہے ہو۔ مگر دلوں کا موسم بدل گیا۔ اگلی صبح ایان نے عیسیٰ سے کہا، زویا کیا ہم دوبارہ شروع کر سکتے ہیں؟ زویا نے اس کی طرف دیکھا، پیار، درد، گلا سب ایک ساتھ۔ پھر سر جھکا کر کہا، ہاں، مگر اس بار کھونے کا ڈر نہیں ہونا چاہیے۔ ایان نے اس کا ہاتھ چومے، اب کبھی نہیں، کبھی بھی نہیں۔ ایان کے جانے کے بعد زویا کی زندگی ٹوٹے ہوئے لفظوں کی طرح بکھر گئی، مگر وقت نے اسے لکھنے کی ہمت دی۔ اس کی کتاب خاموش وعدہ نے شہر میں تہلکہ مچا دیا۔ لوگوں نے اس کی کہانی میں اپنی تکلیف، اپنی محبت
اور اپنا انتظار تلاش کر لیا، مگر زویا کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی تالے، کسی لفظ، کسی دعا سے پورا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک شام جب بارش پھر سے دروازے پر پڑی، زویا نے محسوس کیا کہ گھر میں کوئی خاموش حرکت ہے۔ اس نے اس طرح سے مڑ کر دیکھا، دروازے میں ایک سایہ کھڑا تھا۔ سانسیں اٹک گئی۔ آیان، آواز زویا کی تھی مگر یقین اس کے ساتھ نہیں تھا۔ سایہ آگے بڑھا، بلکہ روشنی میں چہرہ واضح ہوا۔ آیان زندہ، تھکا ہوا، کمزور، مگر واپس آ چکا تھا۔ زویا چند لمحے اسے دیکھتی رہی، پھر ایک لفظ نکالا، یہ کیسے؟ آیان مسکرائی۔